पति जिए, झूठे कब पति आए, साचे कोई पसी जिए, झूठे जगपति आए। गली गली गौरस फिरे, गली गली गौरस फिरे, मदिरा बैठ बिकाए, मदिरा बैठ बिकाए। झूठे का सब साथ देता लेकिन सच्चे का कोई साथ नहीं देता। दूध घूम घूम करके बेचा जाता है और शराब के पास लोग खुद आकर के खरीदते हैं। एक मिसाल बड़ी प्यारी दी है कि हवा जो चलती है ये आग को भड़काती है और चिराग को बुझा देती है। इसमें कहा कि ताकतवर की सब मदद करता है, कमजोर की कोई मदद नहीं करता। सबियों स्वामक सबल के, सबियों स्वामक सबल के, को नानबल सोहाय। सबियों स्वामक सबल के, को नानबल सोहाय। पवन जगावत आग को, पवन जगावत आग को, धीवी देत बुझाए, धीवी देत बुझाए। अमीर खुसरू जा रहे थे, 4 लड़कियां कुएं से पानी भर रही। कहा बेटी प्यास लगी है पानी पिला दो। कहा आप शायर आदमी, आपको फ्री में पानी नहीं पिलाएंगे, आप शेर पढ़िए उसके बाद। तो पहली लड़की से पूछा तुम्हारी फरमाइश क्या है? मुझे खीर खाना पसंद है, खीर पर मिश्रा। दूसरी लड़की बोली कि मेरी माँ चरखा चलाती है, कपड़ा बुनती है, चरखा पर मिश्रा। तीसरी लड़की बोली कि मेरे घर में कुत्ता है, रात भर जागता, घर की हिफाजत करता, कुत्ते पर मिश्रा कहते। चौथी लड़की बोली कि मेरा बाप मुहर्रम में दारू पी करके ऐसा ढोल बजाता है कि वो ढोल उसी साल फट जाता है, ढोल पर मिसरा कह दीजिए। 4 लड़कियों की फरमाइश को अमीर खुसरू ने 2 मिसरे में पेश किया। खीर पकाई जतन से, चरखा दिया जलाए। खीर पकाई जतन से, चरखा दिया जलाए। आया कुत्ता खा गया, आया कुत्ता खा गया, बैठ के ढोल बजा, ला पानी पिला। शायर थे, हिंदी जबान के शायर है, मुसलमान होकर। ये मिसाल इस पर आ रही है कि मुसलमान होकर के हिंदी जबान के शायर। एक शायर थे, उनका नाम था अब्दुर रहीम खान खाना। उस शायर को रहीम कबीर कहा जाता है। अब्दुर रहीम खान खाना शायर है, मुसलमान होकर के हिंदी जबान का शायर। उसने लिखा कि एक भिखारी भीख मांग रहा था, सर उठा करके कटोरा उछाल। तो भीख देने वाला जब आया, वो शायर अब्दुर रहीम खान खाना, तो सर झुका करके भीख दिया। तो शायर हाथ पकड़ लेता, बेशरम तो मैं हूं कि सर उठा करके भीख मांग रहा था, बेशरम तो मैं हूं कि कटोरा भी उछाल रहा था, सर भी उछाल रहा था। आप तो शरीफ आदमी थे, भीख भी दे रहे हैं, सर झुका रहे। अब्दुर रहीम खान खाना ने कितनी बात प्यारी बात कहा, देखो मैं सर झुका करके तुमको भीख इसलिए दे रहा था कि अल्लाह ने भीख मांगने के लिए तुमको बाद में खड़ा किया, कटोरा बाद में दिया, भीख के लिए खड़ा किया। तुम्हारे लिए अल्लाह ने मेरी जेब में पहले पैसा दिया और तौफीक दे दी, मेरा रास्ता कहीं और जा रहा था, मैं इधर आ गया। उसी का दिया हुआ पैसा, उसी की तौफीक से मैं तुमको दे रहा था, इसलिए सर झुका करके दे रहा था। काम तो उसने बनाया, मुफ्त में मेरा नाम होगा। किससे सीखे खान जी ऐसी अनोखी दान, किससे सीखे खान जी ऐसी अनोखी दान। दान गिरा से देवत हो, नीचे राखो ने, नीचे राखो ने। देने वाला देवत, देवत है दिन में। लोग भरम मुझ पर करे, लोग भरम मुझ पर करे, यहाँ से नीचे न, यहाँ से नीचे न। एक आदमी इतना बड़ा कंजर था, कंजूस था, वकील था, मक्खी चूस था, फूटी कौड़ी किसी को देता नहीं, लेकिन दूसरे से तारीफ सुनता था, दरिया दिल, सखावत का पहाड़। एक दिन बोलते बोलते एक आदमी से बोला, मेरी हथेली में बाल नहीं है, जो इसका जवाब देगा उसको इनाम देंगे। एक आदमी बीच से खड़ा हुआ, हुजूर
آپ کی ہتھیلی میں اس لیے بال نہیں آتا، دیتے دیتے گھس گیا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، بولا کہ یہ چمچا ہی نہیں تو بہت بڑا چمچ، یہ تو مکھن مار رہا ہے۔ بولا کہ دیکھو مجھے بے وقوف نہیں بنا سکتے، میں کنجر آدمی ہوں، میرا پیسہ تم نکال نہیں سکتے۔ اگر میری ہتھیلی میں بال نہیں ہے، دیتے دیتے گھس گیا، تمہاری ہتھیلی میں کیوں بال نہیں ہے؟ بولا حضور اس کا بھی جواب ہے، آپ کا دیتے دیتے گھس گیا، میرا لیتے لیتے گھس گیا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ سوچا کہ یہ تو آج میری جیب سے پیسہ ٹال ہی لے، لیکن میں بھی قسم کھا کر کے بیٹھا ہوں اس کو پیسہ دینے والا نہیں۔ بولا کہ ٹھیک، میری ہتھیلی میں بال نہیں ہے، تمہاری ہتھیلی میں بال نہیں ہے، میرا دیتے دیتے گھس گیا، تمہارا لیتے لیتے گھس گیا، لیکن یہ سارے جلسہ والے جو بیٹھے ہیں کسی کے ہتھیلی میں بال۔ حضور اس کا بھی جواب میرے پاس ہے، آپ کا دیتے دیتے گھس گیا، ہمارا لیتے لیتے گھس گیا۔ ان لوگوں کو کچھ ملتا ہی نہیں، حسرت کے مارے ہاتھ ملتے ملتے ان لوگوں کا گھس گیا۔ 8 گاؤں کے چودھری، 12 گاؤں کے راو، 8 گاؤں کے چودھری، 12 گاؤں کے راو، اپنے کام نہ آؤ تو اپنے کام نہ آؤ تو ایسی تیسی میں جاؤ، ایسی تیسی میں جاؤ۔ بڑا ہوا تو کیا ہوا، جیسے پیڑ کھجور، پنچھی کو چھایا نہیں، پھل لگے اتی دور، پھل لگے اتی دور۔ ہندی اردو ہے الگ، میں کیسے لوں مان، ایک بھارت کی آتما، ایک ہے دیش کی شان، ایک ہے دیش کی شان۔ 2 انگ ایک جان ہے، دونوں کی ایک جان، دونوں مل کر چل پڑے، ہر مشکل آسان، ہر مشکل آسان۔ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، مذہب نہیں سکھاتا، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا۔ ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں سے کہ یہ گلستان ہمارا، سارے جہاں سے اچھا۔ صاحب بھی تو پردے کہ کوئی حامی نہیں، مفت میں لڑکے، مفت میں لڑکے، مفت میں لڑکے، انہی سے اور بدظن ہو گئے۔ واز میں فرما دیا تھا آپ نے کل صاف صاف، پردہ کس سے، پردہ کس سے ہو آخر، جب مرد ہی زن ہو گئے، پردہ آخر کس سے ہو جب مرد ہی زن ہو گئے۔ دنیا میں عورتوں کی کوئی عزت نہیں رہی، بی فاطمہ سی اب کوئی عورت نہیں رہی۔ چپل ہے اونچے ہیل کی اور اونٹنی سی چال، ہونٹوں پہ لپسٹک لگا کے کر رہی ہے لال۔ چپل ہے اونچے ہیل کی اور اونٹنی سی چال، ہونٹوں پہ لپسٹک لگا کے کر رہی ہے لال۔ شوہر کے سامنے کوئی زینت نہیں رہی، بی فاطمہ سی اب کوئی عورت نہیں رہی۔ اللہ جزائے خیر دے۔ آپ ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجئے، بارات میں مرد کی جگہ عورت کو بھیجیں گے انشاءاللہ۔